कायद आज़म ने मुल्क बना तो दिया, लेकिन चलाना किसने था? ये जिम्मेदारी थी किसकी और जिम्मेदारी अदा किसने की? लाखों लोगों का लहू, लाखों लोगों की कुर्बानियों का फकत ये सिला कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहलाने वाले मुल्क में इंसाफ तो नहीं मिलेगा, हाँ अलबत्ता शराब जरूर मिलेगी। हलाल मजदूरी और हलाल कारोबार करने वालों पर भारी टैक्सेस आयद, लेकिन इस मुल्क में खुल्लम खुल्ला सूद लिया भी जाएगा और सूद दिया भी जाएगा। फिरका वारियत और सुबाइत परस्ती के नाम पर एक ही कौम के कई टुकड़े। तो आज मौका है अपनी गलतियां सुधारने का, ताकि इस मुल्क को जना का पाकिस्तान बनाया जा सके। अस्सलाम वालेकुम, यू आर वाचिंग माइक आउट ऑफ क्रेज एट VTV और मैं हूं आपका होस्ट शहरियार अली। अगस्त की अजीम रात की वो अजीम घड़ी जब एक मर्द खुदा ने, मोहम्मद अली जिन्ना ने 40 लाख मुरब्बा किलोमीटर पर फैले बरे सगीर हिंदुस्तान का सीना चीरकर मुमलिकत खुदादाद को वजूद दिया। गर्दनें कटी, घर लुटे, इज्जतें लुटी, खून बहा, दरिया रंगी हुए, लेकिन अगले दिन का सूरज आज़ादी की किरणें लेकर तुलू हुआ कि जिसकी हरारत कल रात के जख्मों पर मरहम साबित हुई। लोगों को लगता था कि एक ऐसा मुल्क बने जा रहा है जो आज़ादी हक का प्रचार करने वाला, इंसाफ पर मबनी निज़ाम हुकूमत चलाने वाला, जुल्म के खिलाफ आवाज़ हक बुलंद करने वाला और दुनिया के सामने खुददारी की ज़िंदगी जीने वाला होगा। फिर आने वाले सालों में सरकारी और गैर सरकारी सतह पर यौम आज़ादी पर आज़ादी का जश्न मनाया जाने लगा। बाजे बजा बजा कर, मोटरसाइकिल के साइलेंसर उतार कर, ज़बरदस्ती कानों में चीख चीख कर कहा जाने लगा कि हाँ हाँ तुम आज़ाद हो। जबकि इस शोर में उस गरीब आवाम की चीखें आहो फरियाद दब कर रह गईं कि जिनके आबाओ अजदाद की कुर्बानियों पर इस मुल्क की इमारत खड़ी की गई थी, कि जिनके टैक्सेस पर इस मुल्क को चलाने का वादा किया गया था। बाजारों में तो झंडियां एक लड़ी में परोई जाती हैं, लेकिन कौम एक नहीं। पाकिस्तान के झंडे में सफ़ेद रंग तो मौजूद, लेकिन अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं। हमारा झंडा फ़िज़ा में बुलंद लहराया तो जाता है, लेकिन इस कौम का हुक्मरान IMF के सामने जाकर घुटने टेक देता है कि जनाब हम आपकी ग़ुलामी तो कबूल कर लेंगे, लेकिन खुददार बनकर नहीं रह सकते। हम आपके सामने घुटने टेक कर अपनी पतलून के मसकने पर तो राज़ी हैं, लेकिन इज्जत के साथ मेहनत करके अपना कॉलर मैला करने पर राज़ी नहीं। हमारे चेहरों पर भीख के लिए आंखों से निकलने वाले आंसू तो हमें मंजूर हैं, लेकिन मेहनत से बहने वाला पसीना हमें मंजूर नहीं। तारीख के बहते दरिया को अगर कूजे में बंद किया जाए तो पाकिस्तान की कहानी ये है कि जिसको अगर किताब की शक्ल में देखा जाए तो उसके सफ़ात की हर लकीर पर आपको आज़ादी की मरती हुई तस्वीर मिलेगी, हुक्मरान का मुर्दा ज़मीर मिलेगा, अवाम की फूटी तकदीर मिलेगी। ये आज़ादी का ढिंढोरा क्यों पीटा जा रहा है जब हकीकत में हम गुलाम हैं? ये दफातर में जनाह की तस्वीर क्यों लगी है जब मेज़ के नीचे से आने वाले नोट पर छपे जनाह की कदर ज़्यादा है? ये निसाब में ईमान, इत्तेहाद और नज़्म व ज़ब्त का दर्स क्यों दिया जाता है जब हकीकत में हम एक दूसरे का गला काटने और जेबें काटने में मसरूफ़ हैं? ना हुक्मरान हमारी मर्ज़ी के, ना कानून हमारी मर्ज़ी का। बात करूँ अगर हक़ की तो अगले दिन गायब कर दिया जाऊँ। मैं किस मुँह से कहूँ कि मैं आज़ाद हूँ? कि हंस तो सकते हो, गिरफ्तार तो कर सकते हो, ख्वार और रुस्वा सरे बाजार तो कर सकते हो। जो जुल्म अंग्रेज़ 100 साल पहले किया करते थे, आज वही जुल्म हम अपने हाथों से करते हैं। अब हमें किसी दुश्मन की क्या ज़रूरत कि हम खुद ही काफ़ी हैं लंका ढाने के लिए, कि बड़ों ने पूरी ताकत लगा दी उनको मुल्क से भगाने के लिए,
اور ہم ترستے ہیں انہی کے قدموں میں جانے کے لیے۔ نہ جانے کب یہ بیڑیاں ٹوٹیں گی اور نہ جانے کب یہ ملک آزاد ہوگا۔ آہ تم فطرت انسان کے ہم راز نہیں، میری آواز یہ تنہا میری آواز نہیں، ان گنت روحوں کی فریاد ہے شامل اس میں، سسکیاں بن کے دھڑکتے ہیں کئی دل اس میں۔ اب وقت ہے ذمہ داری ادا کرنے کا، حکمرانوں کے لیے بھی اور عوام کے لیے بھی۔ یعنی میں جتنی باتیں کر چکا ہوں ان میں سے جھوٹ کیا ہے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس ملک میں انصاف کی کمی ہے۔ اگر آپ غور کریں کہ اس ملک میں جن مقدمات پر انصاف ملا بھی ہے رو رو کر، جس میں بہت بڑی اگزامپل نور مقدم کیس کی بھی ہے، کیا وہ اس وجہ سے نہیں ملا کہ سوشل میڈیا پر ہزاروں لاکھوں پاکستانی انصاف کا مطالبہ کر رہے تھے؟ ورنہ آپ کو معلوم ہے کہ اس ملک میں انصاف کے لیے وہ عالیشان نظام قائم ہے کہ جس میں ایک شخص 17-18 سال جیل میں گزار دیتا ہے، اس کے بعد جا کر فیصلہ آتا ہے کہ یہ شخص تو بے گناہ تھا، یا ایک شخص جیل میں ہی مر جاتا ہے اور اس کے مرنے کے بعد فیصلہ آتا ہے کہ یہ شخص تو بے قصور تھا۔ تو اس نے جتنا عرصہ سلاخوں کے پیچھے گزارا اور پابند سلاسل رہا، اس وقت کو واپس کرے گا کون اور اس کی آزادی کو لوٹائے گا کون؟ سیکنڈ پوائنٹ اس کہ اسلام میں قرآن و حدیث یہ بیان کرتے ہیں کہ سود شدید حرام ہے اور سود لینا یا دینا اللہ اور اس کے نبی کے خلاف جنگ ہے۔ تو اس ملک میں جو IMF کا قرضہ آتا ہے وہ بھی سود پر، بینکوں سے جو قرض دیا جاتا ہے وہ بھی سود پر۔ کچھ اپلیکیشنز ہیں جن کا میں نام نہیں لوں گا، لیکن سب کو معلوم ہے کہ وہ بھی عوام کو سود پر قرضہ دیتی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو اسکیم لون ایپس ہیں ان کا ذکر میں پچھلی ویڈیو میں کر چکا ہوں۔ سوشل میڈیا پر کیمپین چلانے کا کیا فائدہ کہ جب سرکاری دفاتر سے رشوت کا نظام ختم نہیں کیا جا سکا؟ بلڈنگز اچھی بنانے کا کیا فائدہ کہ جب اندر بیٹھا شخص اسی پرانی ڈگر پر اپنے فرائض ادا کر رہا ہے؟ خواتین کے خلاف ہراسمنٹ اور زیادتی کے واقعات کم ہونے کی بجائے بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ حکومت اگر کوئی اچھا کام کرتی ہے تو سوشل میڈیا پر اس کی تعریف ہم ضرور کرتے ہیں، لیکن اگر وہ کہیں پر کوئی غلطی کر دے تو اس کو ہائی لائٹ کروانا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ اسلامی تاریخ کے عظیم خلیفہ جو کردار اور علم کی بنیاد پر بہت بڑے ہیں، میں بات کروں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ جب عوام ان سے سوال کرتی ہے تو وہ عوام کو جواب دیتے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ خلیفۃ المسلمین یا ایک مسلمان حکمران اللہ اور اپنی عوام کے سامنے جواب دہ ہے۔ تو پھر یہ آج کے حکمران سوال پوچھنے پر برا کیوں مان جاتے ہیں؟ مجھے تو حکمرانوں سے، عوام سے اور اپنے آپ سے بڑھ کر اس ملک سے محبت ہے۔ اگر یہ ملک ترقی کرے گا تو ہم سب کو شاباشی دیں گے، لیکن اگر اس ملک کے حالات بدتر سے بدترین ہوتے جائیں گے تو جو الفاظ میری زبان سے ادا ہوں گے وہ شاباشی کے تو ہرگز نہیں ہوں گے۔ آج ہم نے وعدہ کرنا ہے کہ اس ملک کو وہ پاکستان بنانا ہے جو 1947 میں قائد اعظم چاہتے تھے، یا جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا، یا جس کی بنیاد سر سید احمد خان نے رکھی تھی۔ شکریہ۔